अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो बात कारोबार की। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। नाज़रीन, मार्केट की बात करेंगे तो आज के दिन का आगाज़ और आज के दिन का इख्तिताम हम कह सकते हैं, या पूरे वीक को अगर हम शामिल करें तो एक पॉजिटिव यानी कि एक मुस्बत नोट पे मार्केट की जो एक सिचुएशन है वो नज़र आती है। 79,000 का लेवल इंटैक्ट है। लास्ट वीक हमने 79,000 पे मार्केट क्लोजर देखा था फ्राइडे का दिन, और इस हफ्ते का जो हम कह सकते हैं कि समअप हुआ या क्लोजर हुआ वो भी एक पॉजिटिविटी के साथ हुआ। 79,300 एंड देयर अबाउट मार्केट का क्लोजर हुआ, और साथ साथ हम कह सकते हैं कि 315 पॉइंट्स का इजाफा देखा गया। इसके साथ साथ एससीओ समिट भी जारी है। कल के दिन हमने देखा फर्स्ट डे था, काफ़ी डेलीगेशंस की मुलाकातें हुई, जो कंट्रीज़ शामिल हैं उनके बिजनेस कम्युनिटी के साथ साथ हमारी बिजनेस कम्युनिटी की एक अच्छी सी प्रेजेंटेशंस, और साथ साथ उनके साथ जो एक बाहमी ताल्लुकात हैं उनके साथ वो हम कह सकते हैं रिलेशंस, वो एक बिजनेस B2B रिलेशंस इतने इंपॉर्टेंट हैं। तो कल भी हमने देखा और आज भी ये समिट जारी है, और हमने डिफरेंट जो गवर्नमेंट हम कह सकते हैं मिनिस्टर्स हैं उनकी पार्टिसिपेशन देखी। उन्होंने बहुत वेलकम किया, और डिफरेंट जो कंट्रीज़ के एम्बेसडर्स हैं उन्होंने वेलकम किया। मकसद ये है कि बिजनेसेस इन द रीजन ये प्रमोट हों, इकोनॉमिक रिलेशंस हों और डेवलपमेंट हो कॉपरेशन के साथ। तो ये इस समिट का मकसद है, और जितनी ज़्यादा हमारे रिलेशंस अच्छे होंगे, जितना ज़्यादा हम मिंगल होकर काम करेंगे इन द रीजन, हमारे ऑप्शंस, हमारे लिए जो बिजनेसेस हैं वो बहुत ज़्यादा एक तरक्की का बाइस बन सकता है पाकिस्तान के लिए। तो आज हम इसके ऊपर भी डिटेल बात करेंगे। साथ साथ कुछ फैक्ट्स बताना ज़रूरी है कि जब कल के दिन हमने देखा कि ईजिंग हुआ, पॉलिसी रेट में जो है कमी देखी गई, और फाइनली 200 बिप्स की कमी 17.5 पे जो है वो पॉलिसी रेट आ गया। तो उसके बड़े ही मुस्बत नताइज आज भी मार्केट में दिखे, और पूरे वीक के अंदर भी हम देखेंगे। सो वी हैव हियर वेरी एक्सक्लूसिव पैनल, उनको भी खुशामदीद कहेंगे, लेकिन यहाँ पे कुछ फैक्ट्स बताना ज़रूरी है जो कि अब हम इस साल के अंदर देख रहे हैं। फ्यूल प्राइसेस के साथ साथ हम देख सकते हैं कि जो बिजनेसेस हैं वो फ्लरिश कर रहे हैं। इस साल का आगाज़ हुआ तो एक जो फिस्कल ईयर था उसके अंदर बहुत सारे जो हम कह सकते हैं चैलेंजेस थे वो मौजूद थे। इंटरेस्ट रेट डाउन होना शुरू हो गया इस फिस्कल ईयर के आगाज़ से ही, और लास्ट ईयर भी हमने देखा था कि इन्फ्लेशन कितनी ज़्यादा थी। इस साल इन्फ्लेशन में कमी देखी गई। साथ साथ अगर हम बात करें तो हमारे पास जो रिजर्व्स हैं वो सफिशिएंट हो चुके हैं, क्योंकि इससे पहले हम हमेशा जो है वो एक करंट अकाउंट डेफिसिट में होते थे। एटलीस्ट हम सरप्लस में आए, एटलीस्ट हमारे पास ऑप्शंस आए। और हम बात करें डॉलर के हवाले से तो एक्सचेंज वैल्यूएशन, जो एक्सचेंज रेट था वो बहुत ज़्यादा एक पैनिक क्रिएट किया था लास्ट ईयर की बात करें। लेकिन इस ईयर के आगाज़ से ही, या इस ईयर की जो पॉलिसी के एक हम कह सकते हैं तनासुब को देखें और इसके कंसेक्यूटिव कंटिन्यूटी को देखें, तो इसका एक इम्पैक्ट जो है वो पॉजिटिव आ रहा है। डॉलर यकीनन आप देख रहे हैं कि स्टेगनेंट पोजीशन में दिखाई दे रहा है, कुछ ना कुछ डेली बेसिस पे कमी देखी जा रही है, और रुपी जो है वो अप्रिशिएट कर रहा है। और साथ साथ जो बिजनेस कम्युनिटी है वो बहुत हैप्पी दिखाई देती है, क्योंकि जो आपकी करेंसी वैल्यूएशन है वो आपकी जब स्ट्रांग होती जाती है, बिजनेसेस कर रहे हो, आपके पास एक रेगुलर आपके पास रेट्स हों, तो फिर आपको प्रॉब्लम नहीं होती कि आप जब किसी मार्केट में अपने रेट कोट करते हैं तो पता चला कि यहाँ पर रेट हाई हो गए, तो बड़े इश्यूज हो जाते हैं। तो अगर इसकी बात करें बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से, बहुत सारी चीज़ें हैं। करंट अकाउंट डेफिसिट जो है वो फुली कंट्रोल है, और हमारे पास फ्यूल प्राइसेस के हवाले से अगेन बात करें तो यहाँ पर जो है वो बहुत एक अच्छी चेंज देखी गई है। फ्यूल प्राइसेस में कमी देखी जा रही है। हाउएवर इंटरनेशनली जो है वो कमी है, लेकिन लेवी के बावजूद हमारे पास जो है वो ऑप्शंस अच्छे हैं, और हम उसको डेली बेसिस पे जो फोर्टनाइटली उसका विजिट होता है तो उसके ऊपर वो कमी देख रहे हैं। इलेक्ट्रिसिटी बिल्स के हवाले से बात करेंगे, कम डाउन यकीनन ये भी होंगे, ये भी इसके ऊपर भी हम देख रहे हैं कि IPPs के हवाले से 24 पॉइंट्स का मॉडल पेश किया गया है, और इनको प्रपोज किया जा रहा है कि जस्ट पार्टिसिपेट और आप निगोशिएट करें, कुछ ना कुछ कोई रास्ता निकालें, किसी ना किसी तरीके से आवाम को रिलीफ मिले। IMF बेल आउट पैकेज के हवाले से बात करें, लास्ट टाइम इस SBA अग्रीमेंट हुआ था वो हमने सक्सेसफुली कंप्लीट किया। इस साल में हम देख रहे हैं कि ये जो नया बेल आउट पैकेज होगा, यानी कि एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी EFF, वो हमारे पास स्टाफ लेवल एग्रीमेंट साइन हो चुका है। अब एग्जीक्यूटिव एक अप्रूवल आनी है, और दैट्स इट। यही मंथ जो है वो बड़ा स्ट्रॉन्ग दिखाई देता है। इस मंथ के अंदर बड़ी सारी चीज़ें हैं, बड़े ट्रिगर्स हैं जो कि हमारी इकॉनमी को बूस्ट कर रहे हैं, और साथ साथ तमाम मुल्क की जो खास कर बिजनेस कम्युनिटी है, जो जानती है कि बिजनेसेस होते हैं, जो नहीं छोड़ना चाहते अपने मुल्क, जो चाहते हैं कि वो अपने मुल्क के अंदर रहकर बिजनेसेस भी करें, एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट करें, और एक अच्छा कहते हैं ना तरक्की में पाकिस्तान का साथ दें। तो वो देखते हैं कि अब जो हमारे इंडिकेटर्स हैं
वो स्ट्रॉन्ग होते हुए दिखाई दे रहे हैं. सो वी हैव हियर वेरी एक्सक्लूसिव पैनल, उनको खुशामदीद कहेंगे और उनसे भी कि एक्चुअली ये जो इंडिकेटर्स हैं वाकई ये कितना हेल्पफुल है, और अब जो हमारे पास नंबर्स आ रहे हैं तो ये सीइंग इज़ बिलीविंग एक्चुअली, कितना ज़्यादा इनमें मज़ीद एक हम कह सकते हैं बेहतरी आने का इम्कान है. सो डॉक्टर जासिम अनवर साहब ने हमें ज्वाइन किया है. आप डेवलपमेंट एक्सपर्ट हैं, एक फाइनेंशियल आपकी एक बड़ी एक्सपर्टीज़ है, उनको खुशामदीद कहते हैं. अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो. एंड वी हैव हियर समेरा इरफान शेख साहिबा. काफ़ी अरसे बाद हमारे प्रोग्राम में एक फ़ीमेल पार्टिसिपेशन देखी जा रही है. एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर एंड CEO हैं KTC के, बिजनेस वूमेन भी हैं, उनको खुशामदीद कहती हूँ. अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो. एंड स्काइप पे हमें ज्वाइन करेंगे डॉक्टर नुमान अहमद सईद साहब. आप IT एक्सपर्ट हैं, IT में आपकी एक्सपर्टीज़ बहुत हैं और बिजनेसमैन भी हैं. सो वेलकम टू द शो डॉक्टर नुमान साहब. सो मैं प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करूँगी डॉक्टर जासिम से. डॉक्टर साहब, सबसे पहले ये बताइए कि आपने एक इंट्रोडक्शन में थोड़ी सी तवील एक मेरी तमहीद भी देखी. ये इसलिए भी ज़रूरी था कि जो हमारे पास नंबर्स आ रहे हैं वो शो क्या कर रहे हैं, उनकी इंडिकेशंस क्या है, और इंडिकेटर्स ही वाज़े तौर पे जब दिखते हैं तो फिर ही पता चलता है. सो व्हाट्स योर टेक? जी थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी. जी देखें, मोटी मोटी बातें मैं बताऊँगा जो पब्लिक के लिए अंडरस्टैंडेबल हो. सो महंगाई की शरह 38 से तकरीबन 10 पे आई पिछले 4 से 5 माह में. वेरी पॉजिटिव इंडिकेटर ऑफ हाउ द इकॉनमी एंड सर्कुलर इकॉनमी इज़ गोइंग. सेकंड, US डॉलर की स्टेबिलिटी आपने शुरू में भी बता दिया. वी आर हैविंग अ वेरी गुड स्टेबल रेट्स, वेरी माइनर फ्लक्चुएशंस, नॉट सिग्निफिकेंट कि हम उसको प्रिडिक्ट ना कर पाएँ फ्यूचर में किस तरफ जाएगा. थर्डली, आपकी जो फॉरेन रिजर्व्स या फॉरेन रिमिटेंसेस हैं, सो उनमें हमने सिग्निफिकेंट चेंज देखा. जो हमारे फॉरेन रिजर्व्स हैं वो 14.5 ट्रिलियन तक पहुंच चुके हैं, विच इज़ अ वेरी वेरी गुड नंबर. सो ये वो नंबर्स हैं जो किसी भी रूमर्स के साथ या कोई भी फेक न्यूज़ के साथ नहीं वो काउंटर किए जा सकते. दिस इज़ अ फैक्ट एंड एवरीवन इज़ विल एंजॉय एंड सम ऑफ देम ऑलरेडी स्टार्टिंग एंजॉइंग. बिजनेस कम्युनिटी के पास अब ऑलरेडी स्टेबल एक विंडो अपॉर्चुनिटी क्रिएट होती जा रही है कि वो फर्दर इन्वेस्टमेंट करते हैं, वो फर्दर परचेज पावर बढ़ जाती है, सो मैनी थिंग. तो येस, इट्स अ वेरी पॉजिटिव थिंग. और अगर हम डिफ़िकल्टी देखें तो ऑलरेडी सोशल मीडिया पे कितना पैनिक मचाया गया, उसके बावजूद नंबर्स आपके सामने दिख रहे हैं. नंबर्स जब सामने आते हैं, इन्फ्लेशन बढ़ गई थी, आपको याद होगा 38%, अब है 9.6%. लुक, ये तमाम चीज़ें इजी नहीं थी, ये सफ़र इजी नहीं था. एक साल के अंदर कैसे ये तमाम चीज़ें सेटल डाउन हुई? देखें, सबसे पहले तो ऑब्वियसली पॉलिटिकल हार्मनी, गवर्नमेंट पॉलिसीज़ एंड एस्टैब्लिशमेंट एंड ऑल दोज इंस्टीट्यूशंस जो मिल के आपकी एक पॉलिसी गाइडेंस देते हैं एंड देन वो कोहेरेंट एनवायरनमेंट क्रिएट करते हैं. सो इस पे तो कोई शक नहीं कि ऑल द पार्टीज़, एवरीवन इज़ सीरियस अबाउट कि पाकिस्तान को इस हसार से, इस इकोनॉमिक क्राइसिस से निकालना है. सो द पॉलिसीज दैट वर मेड by all the concerned officials, they seems to be working. How they are working, you can see all the indicators are indicative कि ये चीज़ें लास्ट ईयर आपको याद होगा कि स्टॉक मार्केट जो है वो 43 के लेवल से आगे नहीं बढ़ पाती थी, उसी को सस्टेन नहीं कर पाती, लेकिन अब मार्केट डबल यानी कि 100% ग्रो कर चुकी है. सो इंडिकेटर्स तो वाकई वाज़े तौर पे दिखाई दे रहे हैं. समेरा, आपसे पूछूंगी मैं, क्या लगता है कि गवर्नमेंट की जो कोशिशें हैं, जो इनिशिएटिव्स, SOEs की प्राइवेटाइजेशन, बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि बैक टू बैक इनिशिएटिव लिए गए और लिए जाने हैं यकीनन, और भी बजट आया, बजट के अंदर थोड़ा सा कह सकते हैं टैक्सेस के हवाले से इश्यूज थे, टैक्सेस के पसंद नहीं आया कुछ लोगों को, लेकिन टैक्स बेस भी बढ़ाना है. तो ये तमाम चीज़ें देखें और फिर ख़ासकर SCO समिट जैसे इवेंट होना कितना इम्पोर्टेंट है? थैंक यू फॉर इन्वाइटिंग मी इन योर प्रोग्राम. इसको मैं और तरह से देखती हूँ. पहले तो ये कि यू हैव टू बी वेरी कंसिस्टेंट. और जो मैंने ये देखा कि जिस हालात में इस गवर्नमेंट ने, इट्स नॉट अबाउट एनी गवर्नमेंट, आई एम नॉट बायस्ड, बट जिन हालात में इस गवर्नमेंट ने टेक ओवर किया, उनको ये चैलेंज ही था कि उन्होंने अपने PDM गवर्नमेंट में उनको प्रूव करना है, खुद को प्रूव करना है, एंड दे वर ट्राइंग फ्रॉम ऑल एंगल्स. बजट से लोग इतना खुश नहीं, टैक्सेस से बिल्कुल खुश नहीं. टैक्सेस गवर्नमेंट कोई देना नहीं चाहता ना, पैसे कोई देना नहीं चाहता. और लेकिन टैक्स में ये भी है कि टैक्स बेस इम्प्रूव चूँकि नहीं हो रही, इसलिए जिसके ऊपर लोड है उसी पे ज़्यादा लोड पड़ रहा है. इस चीज़ को भी गवर्नमेंट को देखने की ज़रूरत है, लेकिन पॉजिटिव इंडिकेटर्स को आप इग्नोर नहीं कर सकते. they are very good, they give you a good sign about like your future. और वही बात है, पैवस्ता रह शजर से उम्मीदें बाहर रख. जो लोग यहाँ पे हैं और वो tedious हैं and they are continuously working for the
country and continuously working for improving their businesses, उनके लिए एक अच्छी hope develop हुई है. Because इससे पहले ज़रा hopes आप देखें तो बहुत down जा रही थी, और यहाँ पर आप दूसरी तरफ देखें ये जो real estate business है, it was going very badly, even you can say near to crash. तो जो ये अभी इंटरेस्ट रेट कम हुआ है, इससे ये इम्कान बिल्ड हो रहा है, दो इम्कान बिल्ड हो रहे हैं. एक तो न्यू बिजनेसेस के लिए अब आप बोरिंग एंड लेंडिंग बोथ ईजी हो जाएंगी, और सेकेंडली आपका जो बहुत पैसा बैंक में पड़ा था, जब उनको नहीं इतना इंटरेस्ट रेट मिलेगा तो दे इन्वेस्ट देयर मनी. वो चाहते हैं कि फिक्स डिपॉजिट रखें, लोग चाहते हैं कि रिस्क फ्री बिजनेस करें. Probably they don't want, but that was the best option for utilizing their money in that case. ठीक है ना, आप ये देखें मेरे पास एक पैसा है, मैंने कहाँ लगाना है तो मुझे बेहतरीन रिवॉर्ड्स मिलेंगे, रिटर्न्स मिलेंगे. That was the point. So when people were मतलब they were looking into the business situation, तो that was not so favorable. Whereas आपका जो मनी मार्केट थी वो आपको फेवर दे रही थी, तो आपने अपना पैसा वहाँ मूव कर दिया. दिस इज सिंपल रूल. आपको पता है कि मॉनेटरी जो पॉलिसी होती है वो होती ही इसलिए है कि गवर्नमेंट व्हेन दे फील के इन्फ्लेशन जो है सर्टेन लेवल से क्रॉस कर रही है, इसको इस वक्त कंट्रोल करने की ज़रूरत है, तो व्हाट दे डू इज़ दैट दे इंक्रीज द रेट ऑफ इंटरेस्ट सो दैट मनी स्टार्ट कमिंग टू द बैंक्स. ठीक है, और अब उन्होंने आपको फ्लरिश करना है. जब ये आपका इंटरेस्ट रेट डाउन होता है तो फिर इसका मतलब है कि माशी तरक्की के लिए रूम क्रिएट हो गया. हाँ ऑफ कोर्स. और हमारे यहाँ खासकर जो एक डॉक्यूमेंटेड और अनडॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी है, उसको ऑलरेडी डॉक्यूमेंटेड करने के लिए काफ़ी हम कह सकते हैं कि ऑप्शंस लिए जा रहे हैं. बट थोड़ा सा ये है कि यहाँ पर ये रूल जो है वो, ये फॉर्मूला जो है वो थोड़ा सा फिक्स नहीं हो रहा था, जिसके रीज़न हम देख रहे हैं कि इन्फ्लेशन फटाफट से कम हुआ. एक साल के अंदर 38% से 9% पे आना, तो एक्चुअली कि ये इसी वजह से है कि हमारे पास रूम रखने की ज़रूरत है. बिजनेसेस चाहते हैं कि वो फ्लेक्सिबल रहें. मैं डॉक्टर नोमान साहब से पूछना चाहूँगी. नोमान साहब, सबसे पहले ये बताइए कि आप इंट्रोडक्टरी कमेंट में पॉलिसी ईजिंग हुई और जो हमारे इंडिकेटर्स जो कि आपने इंट्रोडक्शन में सुना, कितना ज़्यादा वाज़े है और खुशाइन बात है पाकिस्तान के लिए, ख़ासकर जब हम एक्सपोर्ट के नंबर्स की बात करें, जो कि मैंने इंट्रोडक्शन में नहीं कहा कि आईटी एक्सपोर्ट हमारे पास 40% से भी अबव ग्रोथ देखी गई है लास्ट फिस्कल ईयर, और इस फिस्कल ईयर के लिए थोड़ा सा कहा यह जा रहा है कि मज़ीद इम्कानात हैं. सो व्हाट्स योर टेक? आप क्या समझते हैं कि और आईटी एक्सपोर्ट के लिए कितनी ज़्यादा आप समझते हैं कि मज़ीद कंड्यूसिव इन्वायरमेंट की ज़रूरत है? देखिए, सबसे पहले तो हम ग्लोबल चैलेंज, जैसे हमारे कॉलीग्स ने पॉइंट आउट किया ग्लोबल चैलेंजेस, तो सबसे इम्पोर्टेंट बात है ग्लोबली इस वक्त जो है वो इन्फ्लेशन है, इंटरेस्ट रेट्स भी इंक्रीज हो रहे हैं, इकनॉमिक हालात भी इतने अच्छे नहीं हैं, दूसरी तरफ यूएस इलेक्शंस हैं और बाकी जगहों पे भी इलेक्शंस हो रहे हैं. उसका इम्पैक्ट जो है इकोनॉमी पे ज़रूर पड़ता है. उसका इम्पैक्ट भी हमारी इकोनॉमी पे पड़ रहा था, पड़ रहा है. उसके बावजूद ये परफॉर्मेंस है तो ये बड़ी कमेंडेबल है. तो ये मॉनेटरी मेजर जो लिया है ये बड़ा अच्छा है, एंड आई थिंक ये कैलकुलेटेड लिया गया है और ग्रेजुअली लिया गया है, वरना इससे भी कम किया जा सकता था. और इससे पहले आपने देखा होगा कि 0.5% कम किया, फिर 0.5% कम किया और अब 2% कम किया, कीपिंग इन व्यू ऑफ ऑल द मेजर्स, बिकॉज इसके अंदर जो है देयर इज ऑलवेज टू साइड्स ऑफ द कॉइन इन टर्म्स ऑफ मॉनेटरी पॉलिसी. बिकॉज जैसे आप इंटरेस्ट रेट्स कम करते हैं तो आपको करेंसी की डिप्रिसिएशन, इन्फ्लेशन और ग्रोथ को एक सिंक्रोनाइज करना होता है. सो आई थिंक ये इन्होंने इस दफ़ा बड़ा अच्छे तरीके से इसको स्टडी करके एक वेल इन्फॉर्म्ड डिसीजन लिए, लेकिन साइमल्टेनियसली इसको मेंटेन रखने की ज़रूरत है और ग्रोथ की. अब आप आईटी एक्सपोर्ट्स के ऊपर आ जाएं तो प्रीवियस ईयर्स के कंपैरिजन में इस साल हमारी आईटी एक्सपोर्ट्स बहुत ज़्यादा हुई, जैसे आपने बताया. मज़ीद और होंगी बिकॉज ऑफ दिस फीचर, बट इसमें आप SIFC को बिल्कुल इसमें ऐड करें, बिकॉज उनको बड़ा क्रेडिट जाता है इसको. SIFC को रूल आउट नहीं किया जा सकता, बिल्कुल बहुत ज़्यादा उनको क्रेडिट जाता है, क्योंकि उन्होंने बाकायदा इसकी स्ट्रक्चरिंग पे, इसकी पॉलिसी के ऊपर पाशा, PACB और जैसे अभी चैम्बर ऑफ कॉमर्स के इलेक्शंस होंगे, पाशा के हैं, इसी तरह से और जगहों के, जब ये स्टेबल हो जाएंगे तो इससे ग्रोथ और बढ़ेगी. बट हैविंग सेड दैट, एक्सपोर्ट्स के लिए जैसे अभी तक हम जो काम कर रहे हैं वो सेल्फ हेल्प बेसिस के ऊपर भी कर रहे हैं, गवर्नमेंट भी इस पे काम करने की कोशिश कर रही है. और ऑब्वियसली हमारा पोटेंशियल जो है इससे कम से कम 20 टाइम ज़्यादा है, ऐसा नहीं कि पोटेंशियल नहीं है.
بٹ جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے پالیسی کی کنسسٹنسی نمبر ون. بیکاز اگر آپ کوئی بھی آئی ٹی کو آپ اگر سپریٹلی لیں, بیکاز دس کین اگر آپ دنیا کے ٹاپ 10 امیر ترین لوگوں کو دیکھیں گے تو اس میں سے 6 یا 7 جو ہیں وہ آئی ٹی ایکسپرٹس ہیں, یا آئی ٹی کمپنیز کے مالک ہیں, یا بزنسز کے مالک ہیں. جی دیٹ شوز کہ ویئر دا اکانومی از گوئنگ. اور آئی ٹی ہر جگہ استعمال ہوتی ہے. سو اس کو اگر آپ صحیح طریقے سے ایک انفراسٹرکچر بنائیں, سب سے پہلے جیسے آج کل یہ انٹرنیٹ کا جو چیلنج چل رہا ہے, مختلف اسٹیٹمنٹس آ رہی ہیں, مختلف لوگ اس پہ اپنی رائے دے رہے ہیں, لیکن دیکھیں اس کو آپ نے سالو کرنا ہے. کہنا آسان ہے, کرنا مشکل ہے. تو سب سے پہلا کام یہ کہ جو آپ کی بینڈ وتھ ہے اس کے اندر آپ نے ایک ریڈنڈنٹ ہونی چاہیے, سیٹلائٹ کے اوپر آپ کو جانا چاہیے. پلس جی جو آپ کی ریپیئرز ہیں آپ کی انڈر واٹر کیبلز کی, اس کو دیکھیں گے کیا آپ کا سولوشن ہے. لیکن جو امپورٹنٹ چیز ہے اس کے اندر وہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ جو ہے وہ تھوڑی کمزور ہے اس وقت. اس کو ہمیں امپروو کرنے کی اور مزید ضرورت ہے, اور پروونشل بیسس کے اوپر جو ہے ٹیمز بنائیں, نہ کہ گنے چنے لوگوں کو ہی آپ بار بار انکلوڈ کرتے جائیں, کیونکہ ان کو اتنا ٹائم نہیں ہوگا کہ وہ بہت زیادہ ٹائم دے سکیں. ریجنل بیسس کے اوپر آپ کی آئے اور پھر اس کو کنسالیڈیٹ کریں فیڈرل لیول کے اوپر. دس ول ہیلپ, اینڈ اور تمام اسٹیک ہولڈرس کو اس میں انوالو کریں. لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ, جو آپ کا ٹیکنالوجی سلیبس ہے اس کی ریویژن بہت ضروری ہے. جی بالکل بالکل. ہر آپ لیول ان کے پٹ اینڈ اوپر آؤٹ پٹ ڈیوائسز سے باہر نکلنا پڑے گا, آپ کو ٹریننگ کروانی پڑے گی, اسکلز دینا پڑیں گے بچوں کو بھی. دیکھیں نا, آپ کا ابھی اس وقت بھی اگر آپ مختلف کمپنیز سے بات کریں تو گیپ بہت بڑا ہے. جو لوگ گریجویٹ کر رہے ہیں 23 to 24,000 گریجویٹس نکلتے ہیں ہر سال, اور اس میں سے 2 یا 3% جو ہے وہ جاب پہ ہوتے ہیں, اور باقی جو ہے وہ مختلف اس میں ہے. تو تھینکس ٹو آئی ٹی مختلف بزنسز نکل آئے ہیں, ڈیجیٹل مارکیٹنگ ہے, سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ ہے, ویب سائٹ ڈیولپمنٹ ہے, لوگ گھر سے بھی کام کر سکتے ہیں. مگر ہمیں انہیں پراپر ٹریننگ, ویسے گورنمنٹ نے اس پہ کام کیا ہے, پہلے بھی ہو رہا تھا, اور مزید اس کو انہینس کیا کہ ٹریننگ دی جائے. مگر دیکھیں ہمیں نا رائٹ سیٹ آف انفراسٹرکچر کریٹ کرنا ہے فار لانگ ٹرم پالیسی. ہمیں شارٹ ٹرم گینز تو ٹھیک ہے, بالکل آپ نے صحیح کہا ڈاکٹر صاحب. میں ڈاکٹر جاسم سے پوچھنا چاہوں گی, ڈاکٹر صاحب ایک طرف ہمارے پاس ہمیں انفراسٹرکچر کریٹ کرنا ہے, دوسرا آئی ٹی کے حوالے سے بھی روم کریٹ کرنا ہے, لیکن بزنسز کے لیے بھی تھوڑا سا ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ انوائرمنٹ کریٹ کرنا ہے جو کہ ان کو فیسیلیٹیٹ کرے, ان کے لیے کنڈیوسو انوائرمنٹ ہو. جی دیکھیں, دو چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں. ٹو ہیو اے کنڈیوسو انوائرمنٹ, اے اسٹیبل انوائرمنٹ, آپ کی پالیسیز جو ایویڈنٹ ہے ایس آئی ایف سی کی شیپ میں. سو ایس آئی ایف سی کی پالیسیز, دین P3A پاکستان, یہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ اتھارٹی کا قیام, اور بہت ساری جگہوں پہ BOIs کا مور فنکشنل ہونا, یہ کلیئر کٹ انڈیکیشن ہے کہ بزنس کمیونٹیز کے لیے ایک فیسیلیٹیشن کا رول گورنمنٹ اپنا بہت بہتری سے اور بہت تیزی سے دے رہی ہے. اب یہاں پہ ایک امپورٹنٹ کوشچن ہے, جیسے اسکل سیٹ کی بات ہو رہی ہے, آئی ٹی کی بات ہو رہی ہے, بزنس کی بات ہو رہی ہے, تو اوبویسلی ایک اس کے بیک پہ ایک بہت امپورٹنٹ فریم ورک ایگزسٹ کرتا ہے. جو آئی مسٹ اپریشیٹ منسٹر احسن اقبال صاحب, انہوں نے جو 5E فریم ورک آف گورنمنٹ آف پاکستان ڈیزائن کیا, تو وہ ویری کلیئرلی ایکسپورٹ اورینٹیڈ پلس ہیومن کیپٹل, انوائرمنٹ اینڈ انرجی کو سپورٹ کرتا ہے, بزنس پرو بزنس کمیونٹی کی طرف وہ ڈائریکٹیو ہے. سو یہ تو 2-4 موٹی چیزیں. یہاں پہ ایک کامن پرسیپشن ایگزسٹ کرتی ہے. دیکھیں, ایک سرٹن کمیونٹی بزنس کلاس, ایک اپر بزنس, ایک مڈل بزنس کلاس, اینڈ دین ایک لوور بزنس کلاس, یہ تو ڈیفینیٹلی ود دا پیسج آف ٹائم ان پالیسیز کو بینیفٹ بھی لیں گے, اور کرنٹ اکنامک اسٹیبلٹی سے اپنے بزنس کو بہتر بھی بنائیں گے. اب نیچے جب ٹرانسلیشن ہوتی ہے نا, جو پبلک تک, پور پیپل جو مختلف رورل ایریاز میں ٹرانسلیٹ ہو رہے ہوتے ہیں, جب ان تک یہ جاتی ہیں تو اٹ میں ٹیک سم ٹائم, لیکن obviously وہ پھر اسٹیبل بیس پہ جاتا ہے, سسٹینیبل ہوتا ہے. وہ چینج جو بھی آتا ہے, رورل کمیونٹیز, رورل ڈیولپمنٹ, اکنامک اپ لفٹنگ آف دا پیپل, امپلائمنٹ کریشن, جاب اپرچونیٹیز, لنکیجز بٹوین اکیڈیمیا اینڈ انڈسٹری, یہ پالیسیز کی ٹرانسلیشن 3 سے 4 ماہ لیکن لگ جاتے ہیں. لیکن ابھی جیسی گورنمنٹ آئی, میں تو یہ دیکھتا ہوں کہ پچھلے 5 سے 6 ماہ میں اتنی تیزی سے, زیادہ تیزی سے جتنا ایکسپیکٹ ہم کر رہے تھے, زیادہ تیزی سے چیزیں نیچے ٹرانسلیٹ ہو رہی ہیں. ایوری ون از سو سیریس اباؤٹ دس ناؤ. اور آئی ٹی کے اندر جتنا انکیوبیشن کریٹ ہو رہا ہے, یہ تو بہت زیادہ ہے. سینٹر آف ایکسیلنس, نالج کوریڈورز فار چائنا, آئی ٹی پارکس, سو مینی تھنگز جن کی اپروول آلریڈی گورنمنٹ دے چکی ہے, پیسے ریلیز کر چکی ہے, اور گورنمنٹ کی جانب سے کچھ کورسز بھی, ٹریننگز بھی کروائے جا رہے ہیں. ایگزیکٹلی اسکل سیٹ بلڈ کیا جا رہا ہے. ایون اب ریسنٹلی وی
as a business community, we establish AI in predictive modeling of financial stability. So हम AI को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं. हमने इवन मेडिसिन में AI को, हमने टेली मेडिसिन में उन चीज़ों को लेके आ गए हैं जो यू नो IT ओरिएंटेड दूर दराज इलाके हैं जहाँ डॉक्टर नहीं जा सकता, तो IT के ज़रिए हम सर्विसेज पहुँचा रहे हैं. और ऑल दो सर्विसेज का ओवरऑल इम्पैक्ट डेफिनेटली होता है कि एक बंदा दूर है, उसको इलाज के लिए आना है, किराया भी लगाएगा, अपना खर्चा भी करेगा, लेबर लॉस भी करेगा, बट येट एट द सेम उसको उसी जगह सर्विस मिलती है, तो यू नो उसका लेबर लॉस भी बच गया, उसकी कॉस्ट भी बची, तो उसका भी 0.111% इकोनॉमिकल इफेक्ट ज़रूर आता है. तो ये जब मेगा इफेक्ट होता है ना पूरी पॉपुलेशन का, थोड़ा थोड़ा ऑगमेंटेड करता है, तो ये फिर बहुत ही ग्रॉस फिगर की शेप में डॉक्टर साहब, नजर एक आता चीज़ है. मुझे ये भी बताएं कि एक तरफ हम चाहते हैं कि IT ट्रेनिंग्स जो हैं वो बढ़ें, साथ साथ IT बिजनेसेस जो है वो फ्लरिश हों, क्योंकि IT बिजनेस के लिए आपको इन्वेस्टमेंट नहीं चाहिए. You just need a laptop and the internet connectivity, that's it. So ये एक easy access है, और ज़रा जो youngsters हैं उनको बहुत ज़्यादा ये अपील भी करता है, क्योंकि ये IT से उनका एक बोलते हैं ना गैजेट्स फ्रेंडली होते हैं वो, तो ये उनके लिए तो बहुत बेहतर है. लेकिन हमारे लिए जो SMEs है वो भी बहुत मैटर करते हैं, तो इसके बारे में बताइए कि SMEs को कैसे हम फोर्सी कर सकते हैं, ख़ास कर जब स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने उनके लिए कुछ दिए हुए हैं लीनियंसीज, कुछ पैकेजेस. देखें, इसमें बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आई मीन वाई द रोल ऑफ IT इन बिजनेस इज़ इंपॉर्टेंट. देखें, एक होती है आपकी एफिशिएंसी इंप्रूव करना, बिजनेस की एफिशिएंसी को इंप्रूव करना या वर्क आउटपुट को बेहतर बनाने के लिए. सेकंड, हम IT को यूज़ करते हैं ऑटोमेशन के लिए, बहुत सारी चीज़ें ऑटोमेट कर दी जाती हैं. जब हम ऑटोमेशन की तरफ चले जाते हैं किसी भी इंडस्ट्रीज़ में, तो बहुत सारे लोगों का फियर होता है कि IT और मशीन्स विल रिप्लेस ह्यूमन. ऐसा नहीं होता. ऐसा नहीं. दिस इज ट्रू. ये एक्चुअली एक फॉल्स परसेप्शन है, एक मिथ है. लेकिन होता क्या है कि वो जो वर्क फोर्स है ना, उसको आपने उस IT से रिलेटेड या ऑटोमेशन से रिलेटेड स्किल सेट साथ साथ देना होता है कि वो इक्विप होते जाएं. अगर हम ये चीज़ नहीं करते तो हम इंटरनेशनल मार्केट में जो भी हमारी SCOs हैं, जो हमारी SMEs हैं, या हम इवन शंघाई कॉरपोरेशन में जाते हैं, या और बहुत सारी ऐसी हमारी जो इकोनॉमिक फोरम्स हैं, तो आई मीन वी डोंट हैव स्किल फोर्स, तो हम उनको फिर रीप नहीं कर पाएंगे. So we need to build this IT human capital build set. इसमें तो कोई वो नहीं है. अब सेकंड इंपॉर्टेंट फैक्टर क्या होता है फॉर इंडस्ट्री एंड रोल ऑफ IT और बिजनेसमैन. देखिए, बहुत सारी फॉरेन ट्रांजैक्शंस होती हैं, तो समटाइम आपकी ना ये मनी चैनल्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं इंटरनेशनल ट्रेड के लिए. ऑपरेशनल चैनल से अब PayPal was a very good channel. So many other channels that exist जो फाइनेंशियल कॉपरेशन करते हैं, इंटरनेशनली कर रहे होते हैं. अब वो जैसे जैसे हमारी इकोनॉमिक स्टेबिलिटी आएगी, बेल आउट पैकेज भी हो जाएगा IMF का, ये चीज़ें होंगी, तो फिर ये फाइनेंशियल चैनल ग्रे लिस्ट से तो हम आ चुके हैं ऑलरेडी. फैटफ की एफर्ट्स थी, और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने उसको लीड किया, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज ने लीड किया. दैट इज़ अ वेरी गुड थिंग. एटलीस्ट ग्रे लिस्ट से बाहर आ गए. अब ग्रे लिस्ट से बाहर आए हैं तो अब और इकोनॉमिक चैनल्स बढ़ेंगे, और ऑब्वियसली जब बढ़ेंगे तो अपॉर्चुनिटीज पीपल तक खुद बहुत ट्रांसलेट होंगी. फटाफ की ग्रे लिस्ट से बाहर आ चुके हैं, हमारे पास GSP प्लस स्टेटस भी है हमारे पास. अब कहते हैं ना, अब हम आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रहे हैं कंड्यूसिव एनवायरनमेंट की तरफ. तो समेरा, आप क्या समझती हैं कि एक तरफ हमारे पास चैलेंजेस भी हैं, बट एक तरफ ये भी चीज़ है. यहाँ मैं एक चीज़ कहूँगी कि कुछ छोटे छोटे टिप्स अगर हम अभी भी यूज़ करें तो मेरा ख्याल है कि हम इस स्पीडी हो जाएगी हमारी यही प्रोग्रेस जो हम कर रहे हैं. होता क्या है कि हम जो पॉलिसी मेकिंग कर रहे हैं, अब वी आर डूइंग अ गुड जॉब, वेरी गुड पॉलिसीज आर कमिंग अप, बट द स्टेक होल्डर्स आर नॉट टेकन इन लूप. जैसे मैं अगर इंडस्ट्री की बात करूं तो हमें भी थोड़ा सा लूप में लें, IT की इंडस्ट्री को लूप में लें, फिर पॉलिसी डेवलप करें. एसोसिएशंस है ना, ये पाशा एसोसिएशन की IT की है, मैं उनसे डॉक्टर नुमान से ही पूछूंगी ऑल्दो ये, लेकिन आप बताएं. जी, लेकिन मैं ये देखती हूँ कि ऐसा इस तरह से नहीं हो रहा जिस तरह एग्जैक्टली पॉलिसी मेकिंग में. तो बिकॉज आई एम ऑल्सो अ पॉलिसी मेकर, सो व्हाट आई फील दैट द स्टेक होल्डर्स शुड ऑलवेज बी ऑन बोर्ड. इफ स्टेक होल्डर्स आर नॉट ऑन बोर्ड, सो पॉलिसी माइट नॉट बी अलाइंड द वे इट शुड बी. सो पॉलिसी अलाइनमेंट के लिए एंड पॉलिसी की अच्छी एग्जीक्यूशन के लिए इट्स ऑलवेज गुड. जैसे अभी आपने एकेडेमिया की बात की, वो भी तो वही बात है कि अगर हमें ये पता हो कि चाहिए क्या है और पैदा क्या कर रहे हैं, वो एक ह्यूज गैप है, उनके सिलेबस भी तो जो है वो ये डिफरेंट है. अलाइनमेंट जो है ऑटोमेटिकली हो जाएगी. इसलिए मेरा ज़ाती ख्याल ये है, और मेरी गवर्नमेंट से अपील भी ये है कि जब भी कोई पॉलिसी मेकिंग हो तो जो कंसर्न लीडर्स हैं वहाँ के, या इवन आई थिंक नॉट नेसेसरीली लीडर्स, ये भी कभी कभी गलती होती है कि हम किसी एक को एज एन एडवाइज़र जो है वो पिच करते हैं या पिक करते हैं.
اور باقی ساری انڈسٹری سفر کرتی ہے. نہیں تو چیمبرز ہیں, چیمبرز آر دی پلیٹ فارمز. So that's what I'm saying, that chamber, the FBR, the industry, and then the policy making, whosoever is doing, they should all sit together to design the policy. This is You what are my right. point is. میں ڈاکٹر نعمان سے پوچھنا چاہوں گی, ڈاکٹر صاحب ایک طرف ہمارے پاس آپشنز یہ ہیں کہ ہماری جو پالیسیز ہیں ان کو کنسسٹنسیز کی ضرورت ہے. پالیسیز تو بیسٹ ہیں بٹ کنسسٹنسی از دا مین آئیڈیا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ اور دوسرا یہ کہ آئی ٹی کے لیے ٹیکس ہالیڈے 2025 تک موجود ہے, لیکن اس کے بعد اب کیا لگتا ہے آپ کو, آئی ٹی کیا فردر ایگزیمپشن چاہتی ہے یا یہ چاہتی ہے کہ ان کو جو ہے وہ تھوڑا سا ریلیکس کیا جائے تاکہ وہ ایکسپورٹ سیکٹر کے لیے ایک ملٹیپلیکیشن جو ہے وہ ایکسپورٹ میں بتا سکتے؟ دیکھیں ہمارے یہاں ہر چیز میں جو ہے نا انیشیٹو اینڈ ڈرائیو چاہیے ہوتی ہے. ہم ایک انیشیٹو لے لیتے ہیں اور پھر ڈرائیو رہ جاتی ہے اس کی وجہ سے. لیکن ابھی آپ دیکھیں کافی چیزیں ہیں, کافی چیزوں پہ کام ہونا ہے, اور آپ کسی چیز کو نا جلد بازی میں نہیں کر سکتے. جب آپ پالیسی میکنگ کے اوپر بات کر رہے ہوں یا آپ ایک اسٹرکچر بنانے کی کوشش کر رہے ہوں, آپ گھر بناتے ہیں تو ایک مہینے میں تو نہیں بنتا نا, اس پہ ٹائم لگتا ہے. ڈیزائن کرتے ہیں, اس کو بلڈ کرتے ہیں, پھر اس کے اوپر آپ سارا کام کرتے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو اس میں ابھی جو کام ہو رہا ہے وہ اس میں مزید اور کام, میں نے کہا نا کہ SIFC کا رول ہے, اور ایجنسی اور جو جتنی باڈیز ہیں ہماری آئی ٹی ریلیٹڈ وہ کام کر رہی ہیں, MOIT بھی اس پہ کام کر رہی ہے جی, اور مستقل اس میں نا ایک کنسسٹنسی ہے. بٹ بات سر یہ ہے کہ جو آپ کی فورن انویسٹمنٹ آتی ہے وہ ان میجر سے آتی ہے جو ابھی آپ کے سامنے میرے پینلسٹ نے ڈسکس کی ہیں آپ سے. لیکن میں آپ کو ایک بڑی اچھی اگزامپل دیتا ہوں. لاسٹ ویک ہمارے پاس ایک امریکہ سے ایک لیڈنگ بزنس مین آئے ہوئے تھے, اینڈ ہی از اے ملٹی بلینئر, ٹھیک ہے. سو اینڈ ہی از اے گڈ اسپیکر آلسو. سو وہ انویسٹمنٹ کے لیے آئے ہوئے تھے؟ جی. تو وہ ایک ڈسکشن کر رہے تھے. اس ڈسکشن کے اندر جب انہوں نے مجھ سے بات کی تو انہوں نے کہا کہ اگر میں CNN دیکھتا رہتا تو میں شاید پاکستان کبھی نہ آتا. So role of media is very important, you are saying that. جی. تو میں ابھی اسی طرف آ رہا ہوں. تو انہوں نے کہا کہ جی آپ جو ہے اب جب میں یہاں آیا ہوں, میں نے یہاں دیکھا ہے تو یہاں کا پوٹینشیل تو بہت ڈفرینٹ ہے, اینڈ the views that I got over there is was all negative. So میں نے کہا what should we do? So he said کہ I think we are behind in projecting ourselves internationally. دوسری بات یہ ہے کہ نیریٹو بلڈ کرنا یا نیریٹو کو سوشل میڈیا پہ کاؤنٹر کرنا یہ ایک آرٹ اور سائنس ہے. اس کو بھی ہمیں لوگوں کو ٹرین کرنا پڑے گا, بیکاز دیکھیں ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ہمارے ملک کی بےزتی ہوتی ہے, ہمارے لوگوں کی بےزتی ہوتی ہے. یہ جو سوشل میڈیا کی تو اب زیادہ تر لوگ تو یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ رجحان آ رہا ہے کہ اب انہیں پتہ چل جاتا ہے کہ فیک نیوز ہے. کوئی بھی کسی بھی پرسن کی پکچر لگا دینا اور اس کے اپنے پاس سے کچھ بھی لکھ دینا. جہاں نیشنل انٹرسٹ آتے ہیں نا وہاں پہ یو ہیو ٹو بی کیئرفل, بیکاز آپ کو دیکھیں آپ جو بھی نیوز دیتے ہیں, فار ایگزامپل اگر آپ انٹرنیٹ کی نیوز دیکھ لیں تو اگر آپ نیبرنگ کنٹری سے جو نیوزز آ رہی تھیں وہ بہت ہی ڈیروگیٹری ایبسرڈ تھیں. اس میں انہوں نے جو اسٹیٹمنٹس دیے ہیں اس میں تو ایسا لگ رہا تھا جیسے پتہ نہیں کیا ہو گیا. نہیں سر, یہ تو آپ کو پتہ ہے یہ تو پروپیگنڈا ہوتا ہے, اور یہ تو سب جی. تو اس دیکھیں ہمیں ایز اے نیشن مل کے کام کرنا پڑے گا نا. دیکھیں اب ایک چیز اچھی ہو رہی ہے تو ہر آدمی کو اپنا حصہ ڈالنا پڑے گا. Every individual is the ambassador of Pakistan, who is the resident of Pakistan. That's absolutely what I intend to say. So ٹیکنالوجی کے اندر دیکھیں روم بہت ہے, ٹیلنٹ ہے, لوگ ہیں, یوتھ ہے, لیکن آپ کو پورا اسٹرکچر نیا ڈیزائن کرنا پڑے گا. اس ڈیزائن کے حساب سے آپ نے پلان کرنا ہے, اس پلان کے حساب سے امپلیمنٹ کرنا ہے اور فیزز میں کرنا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ابھی جو ہم ایکسپورٹس کر رہے ہیں ہماری کافی سکسیسفل رہی ہیں, لیکن ابھی تک ہم سائزبل پروجیکٹس کے اندر بہت کم سکسیس ہے ہماری. تو ہماری کوشش ہونی چاہیے جو بڑے بڑے پروجیکٹس ہیں اس میں بھی ہماری کمپنیز کی سکسیس ہو اور وہ کولیبریٹ. سائزبل ایز ان آپ آئی ٹی سیکٹر کی بات کر رہے ہیں؟ جی. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں ہم نے انروڈس تو کرنے شروع کر دیے ہیں, ایکسپورٹس بھی بڑھ رہی ہیں, سب کچھ ہو رہا ہے, لیکن واٹس نیکسٹ؟ تو ہمیں بڑے پروجیکٹس کی طرف جانا ہے, اس میں ہمیں کولیبریٹ کرنا پڑے گا. یاد رکھیں انڈیویجولی وی آر ون ڈراپ ٹوگیدر وی آر این اوشن, اینڈ وی ہیو ٹو ہیو دس انکلکیٹڈ ان آور یوتھ آلسو. اینڈ دیٹس وائی آئی ایم سیئنگ کہ جی آپ کا جو ریویژن ہونا چاہیے کریکولم کا, آپ چائنا کے ساتھ ہمارے اچھے تعلقات ہیں ہمارے, اور بہت سارے ابھی ہم SEO جیسے آپ نے کہا اس میں بڑی ڈسکشنز, اس میں بھی کافی اچھی فروٹفل ڈسکشنز ہوئی ہیں ود ریگارڈس ٹو IT. سو یہ آپ کی جب ایک دوسرے سے ڈسکشن ہوتی ہے اس سے آپ کو انفارمیشن بھی ملتی ہے, کانفیڈنس بھی بلڈ ہوتا ہے, گروتھ بھی ہوتی ہے. اب آپ نے کیا کرنا ہے, اب جیسے IT کے اندر ایک کام اور بڑا اچھا ہوا ہے جو بہت کم لوگوں کو پتا ہے کہ مختلف ملکوں کے ایمبیسیڈرز کو بھی IT کمپنیز کے ساتھ انگیج کرنا شروع کر دیا ہے پاکستانی.
سو اس سے یہ ہو رہا ہے کہ جی وہاں کے اندر جو ہے جو اس ملک کے اندر ہیں، جیسے ابھی اوسلو میں ہونے والے ایک ایگزیبیشن ہے، تو آلریڈی ایمبیسڈر صاحب جو ہیں وہ ہی از ٹیکنگ ویری کین انٹرسٹ ان دیٹ. اس سے پہلے جہاں جہاں ہوئے ہیں موروکو، دنیا جہان میں جہاں بھی ہو رہے ہیں، سو وہاں پہ انہوں نے یہ کر دیا ہے کہ اب کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ وہاں پہ ایک پرماننٹ ڈیسک بن جائے آئی ٹی کے لیے، تاکہ وہ آئی ٹی کمپنیز جو ہیں وہاں پہ لوکل بزنسز کے ساتھ کولیبوریٹ کر سکیں، ان سے ڈسکس کر سکیں، ان سے ایم او یو سائن کر سکیں اور اس ایم او یو کنورٹ کر سکیں بزنس میں. سو دس از اے ویری گڈ اسٹیپ. رائٹ، آپ نے کافی ڈیٹیل بتائی. میں ڈاکٹر جاسم سے پوچھوں گی. ڈاکٹر صاحب، ایک طرف ہمارے پاس آئی ٹی کے لیے جو اپرچونیٹی وہ بہت زیادہ ہیں، لیکن ہمیں کہتے ہیں نا کہ ڈیلی بیسس پہ اس پہ کام کرنا پڑے گا. کوئی بھی ہمارے پاس انوویشن آتی تھی یا کوئی ایسی نیو ٹیکنیک آتی تھی تو اٹ ٹیکس ایئرز اینڈ ایئرز ٹو چینج. لیکن آئی ٹی سیکٹر ایک ایسا سیکٹر ہے کہ اس میں ڈیلی بیسس پہ اے آئی کے دور میں ہیں ہم، ڈیلی بیسس پہ کچھ نہ کچھ چینج ہو رہا ہے، ڈیلی بیسس پہ کچھ نہ کچھ آ رہا ہے. اور خاص کر جیسے ایونٹ انہوں نے ایمفیسائز کیا کہ ایس سی او سمٹ ہو رہی ہے، تو ایسے سمٹس کا ہونا پاکستان میں، اور خاص کر آئی ٹی اور ڈفرینٹ بزنسز کو مارکیٹ کرنے کا کیسا پلیٹ فارم ہے یہ؟ میں بیفور اے رسپونڈ ٹو کہ ایس سی او کا پلیٹ فارم کیسے سپورٹ کرتا ہے، آئی ول گو بیک ٹو ون کامنٹ جو میرے کولیگ نے کریکولم کے حوالے سے دیا. سو لاسٹ ایئر ایٹا ایک ٹیسٹ ہوتا ہے جس میں انجینئرنگ اور میڈیکل مختلف بچے اپنے ایڈمیشنس کے لیے ٹیسٹ دیتے ہیں. سو سرپرائزنگلی 17,000 سے زیادہ بچیاں کے پی میں اپیئر ہوئیں فار میڈیکل اینڈ بچے، جبکہ انجینئرنگ میں یہ نمبر ڈراپ ہو کے تقریباً 4,000 پہ آ گیا ہے. سو دس کلیئرلی انڈیکیٹس کہ جو بچوں کا رجحان ہے وہ آئی ٹی، یا مطلب میں آئی ٹی ایز اے ہول لوں گا، انڈسٹری یا انجینئرنگ ریلیٹڈ فیلڈ کی طرف کم ہوتا جا رہا ہے، مے بی امپلائبلٹی کی وجہ سے. بہت زیادہ انجینئرز ہو گئے ہوں گے نا، انہوں نے سوچا آئی ٹی کو فیوچر بناتے ہیں. اب انجینئرنگ کا یہ ہے نا، اکیڈیمیا میں بھی کم کھپت ہے تو انڈسٹری ریکوائرڈ ہوتی ہے ان کے لیے، ان کی کھپت کے لیے. تو اب وہ موسٹ آف دیم آئی ٹی میں جب کنزیوم ہوتے ہیں یا اپنے بزنس اسٹیبلش کرتے ہیں تو اس کا بہت پازیٹیو رزلٹ آتا ہے. اب یہ فورمز کی بات آ جاتی ہے، ہاؤ دی فورمز آپریٹ. دیکھیں، فورمز پرووائڈ اپرچونیٹی فار B2B بزنس ٹو بزنس ایگریمنٹس، اور ان کو صرف آئی ٹی ہی نہیں، آئی ٹی شوڈ بی دیئر، لیکن ان کو نا اکراس دی بورڈ جو میجر سیکٹرز ہیں جس میں وی سی اے لاٹ آف گین، جس میں ہم اپنے جو ہمارے اس وقت پاپولیشن پیرامڈ ہے وہ اس وقت یوتھ کا بلج زیادہ ہے، تو ہم اس کو ڈیویڈنڈ کو یوز کریں. 65% آف یوتھ ایگزیکٹلی. پاکستان. اینڈ دین 21 پہ 2100 سن میں یہ ایجنگ کی طرف چلا جائے گا. سو ہمارے پاس یہی ٹائم ہے اس کو ریپ کریں اگلے 15 20 30 40 سال 50 سال. اچھا، یہ نہیں آپ نے صحیح کہا، لیکن ہمارے پاس جو یہ ہیومن کیپٹل ہے ہم اس سے فائدہ بھی تو اٹھا سکتے ہیں نا. لائک 27 ملین آف پاپولیشن ان پاکستان، سو ان آفیشلی بٹ آفیشلی اٹ از 24-25 ملین. سو کیسے اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں؟ جی دیکھیں، دنیا کی بڑی بڑی GDPs کے اندر اگر آپ ان کو تقسیم کرتے ہیں نا شیئرز میں، تو زیادہ تر سروس انڈسٹری کا شیئر ہوتا ہے. سے جاپان اٹھا لیں، US لے لیں، 70-80% تک سروس انڈسٹری ان کو بوسٹ دے رہی ہوتی ہے. اچھا، اب وہ جو سروس انڈسٹری کے پیچھے ظاہر ہے آپ کی ہیومن کیپٹل آتا ہے، اور ہیومن کیپٹل کے لیے ایک ڈیولپمنٹ، ایکڈیمک گروتھ، کریکولم ریویژن، انڈسٹری لنکیجز، ایک پورا ایک کیسکیڈ چلایا جاتا ہے. سو یہ اوور نائٹ نہیں ہو سکتا کہ ہم کل سمجھیں کہ ہمارے انجینئرز جو ہے وہ ایکسپرٹ ہوں گے. لیکن کوشچن یہ اٹھتا ہے کہ کیا پالیسیز اس ڈائریکشن میں؟ تو یس، پالیسیز اس ڈائریکشن میں ایسے ہیں کہ نمبر آف فورمز، نمبر آف پلیٹ فارمز کریٹ کر دیے گئے ہیں. جیسے انکیوبیٹر سینٹرز تمام یونیورسٹیز کو بنائے گئے ہیں. ایگزیکٹلی. اچھا، اب وہ آئی ٹی انکیوبیٹر سینٹرز بھی ہیں، سائنس انکیوبیٹرز بھی ہیں، اور بھی بہت سارے سینٹرز آ گئے ہیں. اچھا، اسی طرح ویریس پلیٹ فارمز جو ہیں گورنمنٹ سپورٹ کر رہی ہے ایٹ دی نیشنل لیول، ایٹ دی پروونشل لیول، کہ ایکڈیمیا اینڈ انڈسٹریز اینڈ پالیسی میکرز اینڈ بزنس مین دے شوڈ آل بی سٹ ٹوگیدر. جیسے میڈم نے کہا نا، پالیسیز کے اندر سب کا رول ہو، تو وہ پروسیس شروع ہو چکا ہے. جی. اب نیچرلی ایسکلیٹ ہوگا ود ٹائم، اور آہستہ آہستہ لوگ انوالو ہوتے چلے جائیں گے. جی جی جی. سو ہیومن کیپٹل کا تو رول آئی تھنک، اب اس میں دو چیزیں امپورٹنٹ میں دیکھیں. وومن امپاورمنٹ 50% جو بڑی اکانومیز ہیں اس میں وومن آلموسٹ 50% اس کی اکنامک کنٹریبیوشن ہوتی ہے GDP میں. اب پاکستان میں یہ بہت کم ہے. اب ہم تو بہت ساری فیمیلز ہیں آپ کے بھی پروگرام کے اندر، 2 فیمیلز تو یہاں بیٹھی ہوئی ہیں. 50% آف دا پاپولیشن normally considered as a female as per biologically,
اب ان میں سے ہم لیبر فورس جو ہے نا، ایون گھر میں بھی کوئی کام کرتا ہے تو ہم اسے لیبرڈ امپلائڈ سمجھتے ہیں، بٹ اس سے ایک براڈر اسپیکٹ ہے کہ جو دوز فیمیل ہو آر ورکنگ for income related activities that can generate income, not only stay in household اور house chores کریں، اس سے بہت فائدہ ہوگا. اچھا اب اگر میں صرف اس کی بات کروں تو گورنمنٹ کی پالیسیز میں جینڈر امپاورمنٹ کے یونٹ بنا دیے گئے، ایک خاص پیسہ صرف وومن ڈریون مارکیٹس کو پروموٹ کرنے کے لیے مختص کیا گیا ہوا ہے. ایون وومن کی مارکیٹ سیپریٹ وومن مارکیٹ بنا دی گئی جہاں کلچر کے ایشوز ہیں. جیسے آپ این ایل آئی میں جاتے ہیں، این ایل آئی مارکیٹ میں ایک وومن کی پوری مارکیٹ ہے جہاں صرف عورتیں ہی شاپ لگاتی ہیں اور عورتیں ہی شاپنگ کرتی ہیں. سو اس طرح کے جب انیشیٹو ہوں، اب اسکوٹیز کا انیشیٹو آ گیا، بائکس، گرین بائکس فار فیمیل، تاکہ ان کی موبلٹی کو جب ہم امپروو کریں گے، عورتوں کی ایجوکیشن کو، موبلٹی کو، ان کی رائٹس کو پروٹیکٹ کریں گے تو نیچرلی دے ول گو فار بزنس، یا وہ اپنے کام کریں گے جو بھی کام کرنا ہمیشہ سے ہی چاہیں. بزنس کرنے میں، اب میں سمیرا سے ہی پوچھوں گی. سمیرا یہ بتائیے کہ فیمیل جو بزنس کرتی ہیں، خاص کر ہم ڈیزائننگ دیکھ لیں یا انٹیریئر ڈیزائننگ دیکھ لیں، ڈریس ڈیزائننگ دیکھ لیں، تو وہ پھر ایک اس کی جو ایک لیول ہوتے ہیں وہ بہت زیادہ ہائی اپ ہو جاتے ہیں. کتنی ہی ہمارے پاس ڈیزائنرز ہیں، اگر ہم ڈریس ڈیزائننگ دیکھیں تو وہ بہت زیادہ ایک فیمیل ہی اس پہ ڈومیننسی ہے وہاں پہ. تو کیا آپ سمجھتی ہیں کہ ہماری فیمیلز کو بھی، اب فیمیلز کی ہی بات ہو رہی ہے اور خاص کر اب یہ ایسے بزنسز بڑھانے کی بات ہو رہی ہے جو کہ ہمارے ملک کے لیے بھی نیڈ ہے، تو کتنا امپورٹنٹ ہے فیمیل کو پارٹیسپیٹ کرنا ان دی بزنسز، اور خاص کر جو خواتین گھر میں بیٹھی ہیں، جو کچھ نہیں کر رہی ہیں اور صرف یہی رونا ہے کہ وہ گھر میں خرچہ پورا نہیں ہوتا ہے، تو ان کو کیا کرنا چاہیے؟ اچھا، اس میں بہت سارے کوشچنز آپ نے پوچھ لیے ہیں، ایک ایک کر کے چلتے ہیں. سب سے پہلے تو یہ کہ فیمیل ڈزنٹ نیڈ اینی ویلیڈیٹی، اور فیمیلز آر کنٹریبیوٹنگ ان اینی وے، مطلب چاہے وہ گھر کو ہی سنبھال رہی ہیں تو وہ بھی تو ایک بہت بڑا سیکٹر ہے. اب ان ایڈیشن ان کی بات کہ ہم اگر اس کو اس طرح سے ڈیفائن کریں کہ فیمیلز آر ارننگ سم منی فار دا ہاؤس، ٹھیک ہے نا، ادروائز وہ تو پیڈ جاب نہیں ہے جو وہ گھر کے لیے کر رہی ہیں. تو اس میں یس، مینی فیمیلز دیز ڈیز آئی ہیو سین دیٹ دے آر ورکنگ فرام ہوم. they have like both kind of females جو کہ آئی ٹی ریلیٹڈ جابس بھی کر رہی ہیں، کانٹینٹ رائٹنگ کی بہت ساری جابس کر رہی ہیں. پھر جو چھوٹے اس طرح کے، جیسے آپ نے ایس ایم ایز کی بات کی، تو کئی فیمیلز جو ہیں وہ کوکنگ کر کے سپلائی کر رہی ہیں، کوئی ٹیوشن پڑھاتے ہیں، اس طریقے سے تو کافی چیزیں ہیں. اس طرح سے فیمیلز کا کنٹریبیوشن ہے، شاید اسٹیٹسٹیکلی اتنا پرومیننٹ نہیں ہے لیکن فیمیلز کا کنٹریبیوشن بڑھ رہا ہے، پہلے جیسا نہیں رہا. اور اگر میں اپنی بات کروں، جیسے آئی ایم ان انڈسٹری فرام لاسٹ 25 years، تو میں نے بہت زیادہ پروگریشن دیکھا ہے. ناؤ لائک موسٹ آف دا applicants are females as well, like maybe you can say 60% are female and 40% are sometimes male. پیرلل ہونا چاہیے، برابری ضروری ہے. تو اب باقی یہ کہ ہم ان کی جو دوسری ہاؤس ہولڈ ایکٹیویٹیز ہیں اس کو بھی اگنور نہیں کر سکتے، because the best thing a woman can do is to raise the best child, the leaders for the پاکستان. تو ابھی ہم بات کریں یوتھ کو چینلائز کرنے کی، تو اگر یوتھ گھر سے ہی نہیں صحیح چینلائز ہوگی تو پھر آگے جا کے وہ کیا کرے گی. اس لیے دیٹ رول کین ناٹ بی اگنورڈ. دس از ون آف دا پرائمری رول آف ایوری فیمیل اینڈ آئی تھنک دیٹ شوڈ بی اپریشیٹڈ. بلکہ میں تو سمجھتی ہوں کہ آرگنائزیشن کو کوئی پالیسی اس طرح کی بھی بنانی چاہیے، گورنمنٹ کو بھی ایسی پالیسی بنانی چاہیے کہ فیمیلز جب بچہ کی ڈلیوری کے بعد آنا چاہتی ہیں تو سم ٹائمز دے لوز دیئر جاب. So there should be some way of like retaining them, maybe 1 year unpaid leave or whatever. There should be some method. تو اگر ہم چاہتے ہیں، دیکھیں ہر ایک کو اللہ تعالیٰ نے ڈفرینٹ ڈیزائن کیا ہوا ہے. فیمیل بالکل ڈفرینٹ ڈیزائن ہوئی ہوئی ہے، میل بالکل ڈفرینٹ ڈیزائن ہوئے ہیں، ان کی نیڈس ڈفرینٹ ہیں. تو ایکوٹی بیسڈ ماڈل ہونا چاہیے، اٹ شوڈنٹ بی ایکوالٹی بیسڈ ماڈل. یا ایکوٹی بیسڈ ہونا چاہیے. چلیے، وی آر رننگ آؤٹ آف ٹائم. میں ڈاکٹر نعمان سے لاسٹ کمنٹ لے لوں. ڈاکٹر صاحب، آپ آئی ٹی کے حوالے سے پلیز کچھ کنکلوڈ کریں. دیکھیں، ایک تو جیسے بات ہو رہی ہے وومن امپاورمنٹ، میں یوز کرتا ہوں، وومن امپاورمنٹ کا لفظ یوز نہیں کرتا، میں امپاورمنٹ کی جگہ اسٹرینتھننگ کا ورڈ یوز کرتا ہوں. یہ میرا بلیف ہے پرسنل، بیکاز دس از دا رائٹ وے. پلس یہ ہے کہ بہت ساری فیمیل جو ہیں وہ ٹیک سیکٹر میں کام کر رہی ہیں اور فری لانسرز تو بہت ساری ہیں، ٹھیک ہے. بہت زیادہ اس کے اندر گروتھ ہے. اور آپ کو میں ایک ایگزامپل دیتا ہوں کہ لاسٹ ایئر کوئٹہ کے اندر ایک ہم لوگوں نے پروگرام کیا تھا ایک انکیوبیشن کے ساتھ، اس میں 300 بچوں نے پارٹیسپیٹ کیا تھا.
اور وہ ساری کی ساری جو ہیں وہ کسی نہ کسی ذریعے سے اپنی انکم گھر بیٹھے کما رہی ہیں، مختلف لوگوں کو سروسز پرووائڈ کر رہی ہیں اور جی وہ جی اپنا یہ کنٹریبیوشن ہے. سو دیکھیں ابھی شروع ہوئی ہے چیزیں، اور آئی ٹی ابھی اٹس ان فینسی اسٹیج اسپیشلی ان پاکستان. رائٹ اب ویل لوگوں نے ڈاکٹر صاحب وی آر رننگ آؤٹ آف ٹائم. اسکائی از دا لمٹ آف کورس. یہ ہوگا اور پاکستان میں جو بزنسز ہیں وہ ضرور فلرش کریں گے. تھینک یو سو مچ آپ نے ڈاکٹر نعمان صاحب جوائن کیا. ڈاکٹر جاسم صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. سمیرا آپ کا بھی بہت بہت شکریہ آج آپ تشریف لائے بہت آف یو. آج کے دن ہم نے ڈیٹیل ڈسکشن کی اباؤٹ SCO سمٹ اینڈ خاص کر اگر ہم بات کریں مانیٹری ایزنگ کے حوالے سے تو یقیناً جب ہم بزنسز کی بات کریں تو اس کی کنٹینیوٹی مانیٹری ایزنگ کے ساتھ ہی فردر بڑھتی ہوئی دکھائی دے گی کیونکہ یہاں پر بزنسز کے لیے ایک بہت اچھی اپرچونٹی کریٹ ہوتی ہے. دیٹس اٹ. اسی نوٹ پہ پروگرام کو وائنڈ اپ کریں گے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.